वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले आपको खबर दें, हुकूमत का 100, 500, 1000, 5000 के नए डिजाइन वाले नोट लाने का फैसला। वफाकी काबीना ने करेंसी नोटों के नए डिजाइन पर गौर शुरू कर दिया है और काबीना कमेटी तश्कील दे दी है। वजीर खजाना ने वफाकी काबीनों को नोटों के नए डिजाइन से मुतालिक ब्रीफिंग दी। बताया गया नए करेंसी नोट जदीद असरी तकाज़ों के मुताबिक डिजाइन किए जा रहे हैं। नए करेंसी नोटों में ज्यादा बेहतर सिक्योरिटी थ्रेड इस्तेमाल किया जाएगा। डिज़ाइन के लिए बैनुल अक़वामी माहिरीन की खिदमात हासिल की गई हैं। डिज़ाइन में इलाक़ाई और जोग्राफियाई तनों और तारीख़ी यादगारों को जगह दी गई है। ख़वातीन की कौमी तरक्की में शमूलियत और माहौलियाती तब्दीली को भी डिज़ाइन का हिस्सा बनाया जाएगा। हुकूमत का 100, 500, 1000, 5000 के नए डिज़ाइन वाले नोट लाने का फैसला। वफाकी काबीना ने करेंसी नोटों के नए डिज़ाइन पर गौर व खौज के लिए काबीना कमेटी तश्कील दे दी। वज़ीर ख़जाना ने वफाकी काबीनों को नोटों के नए डिज़ाइन से मुतालिक ब्रीफिंग दी। बताया गया नए करेंसी नोट जदीद असरी तकाज़ों के मुताबिक डिज़ाइन किए जा रहे हैं। नए करेंसी नोटों में ज़्यादा बेहतर सिक्योरिटी थ्रेड इस्तेमाल किया जाएगा। डिज़ाइन के लिए बैनुल अक़वामी माहिरीन की खिदमात हासिल की गई हैं। डिज़ाइन में इलाक़ाई और जोग्राफियाई तनों और तारीख़ी यादगारों को जगह दी गई है। ख़वातीन की कौमी तरक्की में शमूलियत और माहौलियाती तब्दीली को भी डिज़ाइन का हिस्सा बनाया जाएगा। पाकिस्तान से इबरतनाक शिकस्त ने भारतीय क़यादत को बोखला दिया। मुसलमानों पर नए जुल्म ढाने के लिए जवाज़ घड़ने लगे। भारतीय नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवल ने अक़लियतों के खिलाफ तारीख़ का बदला के नाम से नई जंग छेड़ दी। पाकिस्तान ने अजीत डोवल को नफरत का पैरोकार करार दे दिया। दफ्तर ख़ारजा ने कहा ये लोग झूठे ख़याली क़िस्सों को हिकमत अमली का मुतबादिल समझते हैं। सदर आसिफ जरदारी के दस्तखत के बगैर ऑर्डिनेंस के इजरा का मामला पीपल्स पार्टी का एहतजाज मौसर साबित हुआ। वफाकी हुकूमत ने पीपल्स पार्टी का स्पेशल इकनॉमिक जोन ऑर्डिनेंस वापस लेने का मुतालिबा तस्लीम कर लिया। सदर मुमलिकत ने ऑर्डिनेंस वापसी के लिए वजीर आज़म की समरी की मंजूरी दे दी। सदर की मंजूरी के बाद वजारत कानून ने ऑर्डिनेंस वापस लेने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रहीम यार खान में बच्चे के अंदर से उसका जुड़वां सर्जरी के बाद निकाल लिया गया। सर्जन डॉक्टर सुल्तान महमूद ने बताया बच्चे के सीने में उसका जुड़वां था। रेहान का जुड़वां उसके दिल के करीब था और फेफड़ों को दबा रहा था। वालिद ने बताया रेहान को सांस लेने में तकलीफ रहने लगी थी। इसको तकलीफ होने लगी। सीटी स्कैन के बाद भी पता चला है इसको बच्चे को जुड़वां बच्चा है, इसकी छाती में फंसा हुआ है। एक बच्चे के अंदर दूसरा बच्चा जो है ना वो ट्विन बेबी होता है। पैरासाइट एक टर्म यूज की जाती है, उससे अपनी फीड खुराक वो लेता रहता है। चेस्ट के अंदर हमने इसको डायग्नोज किया, उसके बाजू, उसके बाल, उसके लिम्स वो दोनों सब वाजिद थी जो, क्योंकि फेफड़े को ये दबा रहा था जिसकी वजह से सांस की तकलीफ हो रही थी। तेहरान के खिलाफ किसी फौजी कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनेंगे। सऊदी अरब ने ईरान को यकीन दहानी करा दी। सऊदी मीडिया के मुताबिक सऊदी अरब ने ईरान को आगाह किया है कि वो तेहरान के खिलाफ किसी कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनेगा। ईरान पर अमरीकी हमले की सूरत में सऊदी अरब की फिजाई या ज़मीनी हुदूद इस्तेमाल करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। सदर ट्रंप की क़यादत में अमरीकी हिमायत पर शुक्रगुजार हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि मईशत को इस्तेहकाम से तरक्की की जानिब ले जाने के लिए कोशां हैं। बिलाल बिन साकिब ने कहा पाकिस्तान क्रिप्टो को अपनाने वाला तीसरा बड़ा मुल्क बन चुका। क्रिप्टो की सनत के लिए साजगार माहौल फराहम कर रहे हैं। The new economy, we formed the Crypto Council. Bilal took the leadership on that, and then we graduated fairly quickly. Having learned from the White House, we are very grateful to all the support that we got. What we agreed with the Prime Minister and the Field Marshal, that we are going to really fast track it. We are not essentially promoting, we are regulating adoption which has already existed without any classroom, without any framework. Pakistan has ended being the third biggest market when it comes to crypto adoption. The MOU is a testament to how Pakistan is creating an enabling environment and providing the opportunity to serious players in the industry to come. पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा डिजिटल डॉलर लाएंगे। लिबर्टी फाइनेंशियल के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ज़ैकरी विटकॉफ ने कहा कि पाकिस्तानी हुकूमत के काम की रफ्तार पसंद आई। ये आप लोगों की जहानत का सबूत है।
Really excited about this MOU to bring the most regulated digital dollar in the world to Pakistan and its people. We think it's going to be remarkable. I just love the speed at which you guys, from our last visit to now, it's just a testament to your guys' ingenuity and fortitude to go forward on this. This administration has done a phenomenal job. The leadership here is great. They move very quickly. Pakistan has been leading the way. They've been right neck and neck with the US in terms of adoption. کراچی کے علاقے گارڈن کے دو ننھے دوستوں کی گمشدگی کو 1 سال ہو گیا. 4 سال کا علیان اور 6 سال کا علی گلی میں کھیلتے ہوئے لاپتہ ہوئے. اہل خانہ نے پولیس کے خلاف گارڈن پر احتجاج کیا. کئی گھنٹوں تک اطراف کی شاہراہوں پر ٹریفک جام رہا. سلمان لودھی کی رپورٹ. دیکھیں کتنے معصوم ہیں. رات کو سونے سے پہلے میں لپس چومتا تھا میرے آنکھوں میں, میرے ناک پہ, میرے ماتھے میں. پھر اس کے بعد کہتے تھے ممی مجھے بھی چومو. کس کرب سے میں گزر رہی, کون کوئی بس بولتے ہیں ہمیں احساس ہے. احساس یہ چیز ہے کہ ایک ماں 1 سال سے در پدر کی ٹوکریں کھا رہی ہے. غم سے نڈال یہ والدہ ہیں 4 سالہ علیان کی, جو 1 سال قبل اس گلی میں کھیلتے ہوئے اپنے 6 سالہ دوست علی رضا کے ساتھ لاپتہ ہو گیا تھا. ننھے علیان کی والدہ آج بھی اپنے بیٹی کی یاد میں اس کے کپڑے دیکھتی رہتی ہیں. سردیاں آئیں, اس سردیوں میں ہمارے بچے گئے, اور یہ سردیاں سوچو ہم پر کیا گزر رہی ہے. ٹوکریں کھا رہی ہوں, یہاں بھاگ رہی ہوں, وہاں بھاگ رہی ہوں. جب میں ABC جاتی تھی مجھے یہ بول جاتا تھا کہ آپ کیوں آتی ہو. مجھے شوق تھوڑی نہ ہے, ماں مجبور ہوتی ہے. ایک باتیں سہن میں بیٹھتے یاد آتی تھی کہ سیڑھیوں سے چھلانگ لگاتا تھا. علیان نہیں کرو بیٹا, ہڈی ٹوٹ جائیں گے. نہیں ممی میرے باڈی ہے. کھیلتے ہوئے لاپتہ ہوا ہے گھر کے پاس. یہ نہیں کہ گھر کے پاس نہیں تھے, ابو اس کے گھر کے اندر ہی تھے. ابو خالی 5 منٹ کے بعد نکلے, بچے غائب ہو گئے. AVCC پولیس کی کارکردگی سے مایوس ہو کر علی رضا اور علیان کے اہل خانہ نے گارڈن پر احتجاج کیا اور پولیس کے خلاف نعرے بازی کرتے رہے. احتجاج کی وجہ سے گارڈن, پاک کالونی, گولی مار, لسبیلا اور ایم اے جناح روڈ جانے والے راستے پر گھنٹوں ٹریفک جام رہا. کیمرامین فہیم خان کے ساتھ سلمان لودھی, ARY نیوز کراچی. کمشنر کراچی نے کے الیکٹرک کو کیبل آپریٹر کی تاریں کاٹنے سے روک دیا. کیبل آپریٹر ایسوسی ایشن کے چیئرمین خالد رائی نے بتایا کہ الیکٹرک کیبل آپریٹرز کو بجلی کے پولز استعمال کرنے سے روک رہی تھی. مسئلے کے حل کے لیے کمشنر آفس میں مشترکہ میٹنگ ہوئی. جوائنٹلی میٹنگ تھی ہماری. انہوں نے کہا تھا جی ہمارے پول خالی کر دیے جائیں. تو کمشنر کراچی صاحب نے انہیں ہدایت دی ہے کہ الیکٹرک کو کہ آپ کیبل آپریٹر کی وائرز کو نہیں کاٹ سکتے. کمشنر کراچی سے یہ بھی گزارش کی کہ مختلف ادارے کیبل آپریٹر کو غیر قانونی طور پہ تنگ کرتی ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر کوئی بھی ادارہ ہے کہ آپ وہ غیر قانونی تنگ کر رہا ہے تو آپ کورٹ جائیں, ان کے خلاف FIR کٹائیں. یہاں 16-17 سیوک ایجنسی سے جن سے ہمیں پرمیشن لینی پڑتی ہے. تو ہم نے کہا کہ ایک اتھارٹی قائم کی جائے جو تمام اداروں سے یہ والا جو حق لے کر, پاور لے کر وہ ایک اجازت دے. T20 ورلڈ کپ میں پاک بھارت میچ کی دیوانگی. ٹکٹ فروخت شروع ہوتے ہی وبال مچ گیا. زیادہ رش کی وجہ سے ویب سائٹ کریش کر گئی. میگا ایونٹ میں پاک بھارت میچ 15 فروری کو کولمبو میں شیڈول ہے. نیوزی لینڈ کی بی ٹیم نے سٹارز سے سجی بھارتی ٹیم کو ڈھیر کر دیا. انڈین ٹیم کو بلیک کیپس کے خلاف اپنی سرزمین پر 8 سال بعد شکست. کیویز نے راجکوٹ میں کھیلا گیا دوسرا ون ڈے 7 وکٹ سے جیت لیا. 285 رنز کا ہدف بآسانی 15 گیند پہلے حاصل کیا. ڈیرل میچل 131 رنز بنا کر ناقابل شکست رہے. ول ینگ نے 87 رنز بنائے. بھارت کی ٹیم پہلے کھیل کر 7 وکٹ پر 284 رنز بنا سکی. KL راہل کی سینچری رائے گا. 3 میچ کی سیریز کا فیصلہ کن مارکا اتوار کو اندور میں کھیلا جائے گا. T20 ورلڈ کپ سے پہلے آسٹریلوی ٹیم کے دورہ پاکستان کا اعلان. PCB نے 3 T20 میچز کی سیریز کا شیڈول جاری کر دیا. 29 جنوری سے 1 فروری تک 3 میچ قذافی اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے. بگ بیش لیگ میں زمان خان ہیرو بن گئے. فاسٹ بولر نے ہوبارٹ کے خلاف آخری اوور میں 5 رنز کا دفاع کر لیا. 1 وکٹ بھی حاصل کی. زمان نے برسبن کو 3 رن سے فتح دلائی. Zaman Khan. It's wide along the ground. That is superb. You cannot believe it.
They've dropped some catches, the Brisbane Heat. They win this game. They stay alive in the competition. They've beaten the Hurricanes in an impossible game for the Brisbane Heat. कराची में निजी यूनिवर्सिटी के तलबा के लिए पैडल इवेंट का इनेकाद, तलबा की बड़ी तादाद समेत असातिज़ा भी एक्शन में नजर आए। मुंतज़मीन और असातिज़ा ने तालिब इल्मों के लिए इवेंट इंतहाई सूदबंद करार दे दिया। जो आपको पूरी इतनी बड़ी महफिल नज़र आ रही है, पूरे जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड के बादशाह नज़र आ रहे हैं, दिस इज़ द नेटवर्किंग इवेंट। नए लोगों से मिलते हैं तो 4 चीज़ें सीखते हैं और 4 चीज़ें बताते हैं। इस तरह की चीज़ें होंगी तो ऑब्वियसली रेवेन्यू भी जनरेट होगा और बिजनेस भी जनरेट होगा। कॉर्पोरेट साइट्स के ऊपर इस तरह की एक्टिविटी को इंट्रोड्यूस कराए पैडल के लिए, ताकि जितने भी कॉर्पोरेट्स के लोग हैं नेटवर्किंग सेशंस करें और यूनिवर्सिटीज़ को भी फ़ायदा करें। यूथ को देखते जी यहाँ पर इस सामने क्रिप्टो करेंसी सार्फिन के लिए बड़ी खबर। पाकिस्तान और वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। वजारत ख़जाना और SC फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ LLC के दरमियान मुआहदा तय पा गया। वज़ीर ख़जाना और SC फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ के चीफ एग्जीक्यूटिव ने दस्तखत किए। मुआहदे का मकसद शहरियों के लिए रवाबित, आसान रसाई और शफाफियत को फ़रोग़ देना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से लिबर्टी फाइनेंशियल के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ज़चरी विटकोफ की क़यादत में वफ़द ने मुलाकात की। इस मौके पर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने कहा, डिजिटल अदायगियों में इजाफा और मालियाती जिद्दत पाकिस्तान की तेज़ी से फैलती डिजिटल मईशत के लिए अहम हिस्से हैं। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के डिजिटल मालियाती मार्केट्स में बढ़ती हुई बैनुल-अक़वामी दिलचस्पी को सराहा। ज़चरी विटकोफ ने पाकिस्तान के साथ शफाफ डिजिटल अदायगी के बुनियादी ढांचे के लिए काम करने में दिलचस्पी जाहिर की। PIA की निजकारी से कौमी खजाने पर बोझ कम होगा। डिस्कोर्स की निजकारी भी जल्द की जाएगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का पाकिस्तान पॉलिसी डायलॉग की तकरीब से खिताब। कहा, मुश्किल फैसले किए और सियासी मफादात को मुल्क पर कुर्बान किया। IMF हो या ना हो, पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। Shaping up, we should not lose hope. IMF or no IMF, Pakistan will not default, and I meant it. Focus is that discourse, all these loss-making entries must be get rid of, must be privatized. Have we ever thought what Allah has blessed this country with? The mineral resources, the hydrocarbons, the stones. You know, the most conservative estimate is $6 to $8 trillion. कुछ कुव्वतें सिंध के हुकूक पर डाका डालना चाहती हैं। साजिश के तहत मुहिम चलाई जाती है। सिंध हुकूमत ने कुछ नहीं किया। इख्तियारात इस्लामाबाद को दिए जाएं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का थरपारकर में खिताब। कहा, ऐसी तमाम कोशिशें नाकाम बना देंगे। साजिशें करने वाली कुव्वतों के लिए बेहतरीन जवाब थरपारकर की तरक्की है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर के तकर्रुर का अमल जारी। स्क्रूटनी मुकम्मल होने पर आज या कल अपोजिशन लीडर का ऐलान कर दिया जाएगा। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से वज़ीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी ने स्पीकर चैम्बर में मुलाकात की। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में तारिक फजल चौधरी ने कहा, अपोजिशन ने बिला वजह अपोजिशन लीडर के मामले को इशू बनाया। स्क्रूटनी मुकम्मल होने पर आज या कल अपोजिशन लीडर के तकर्रुर का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। इस सिलसिले में भेजा तनकीद और मैं अपना इसको एक इशू बनाने की कोशिश की है। स्पीकर साहब ने इजलास के दौरान जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर हैं वो पढ़ के बताए हैं कि लीडर ऑफ अपोजिशन की तकर्री कैसे होनी है, और अब अपोजिशन ने उन्हें फॉलो करते हुए जो एप्लीकेशन दी है, सबमिट की है स्पीकर साहब को, उसमें उन्होंने महमूद खान अचरजई साहब का नाम दिया है। और अब इंशाअल्लाह ताला उन्हीं कवानीन को फॉलो करते हुए आज या कल लीडर ऑफ अपोजिशन की तकर्री का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। पार्लियामेंट का मुश्तरका 20 जनवरी को सुबह 10:30 बजे तलब करने का फैसला वजारत पार्लिमानी उमूर ने समरी अरसाल कर दी। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अहम कानून साजी होगी। पार्लियामेंट के इजलास में मजमूई तौर पर 29 बिल मंजूरी के लिए पेश किए जाएंगे। इनमें 18 निजी और 11 हुकूमती बिल्स शामिल हैं। 24 बिल सदर की मंजूरी के बगैर वापस किए गए जो मुश्तरका इजलास में पेश होंगे। मुश्तरका इजलास में 5 नए बिल भी पेश किए जाएंगे। वज़ीर मुमलिकत हुज़ैफा रहमान कहते हैं, 18वीं तरमीम के तहत कुछ उमूर पर पीपल्स पार्टी को कायल कर दिया। बताया मकसद NFC में बेहतरी लाना है। बेहतरी होगी तो वफाकी हुकूमत मज़ीद मजबूत होगी। इस वक्त नए सूबे बनाने का इम्कान नजर नहीं आ रहा।
بہت سارے مسائل ہیں. NFC ایوارڈ ہے. NFC ایوارڈ میں اگر بہتری ہوگی تو لامحالہ فیڈرل گورنمنٹ مضبوط ہوگی. اس کے علاوہ 18 امینڈمنٹ جو ہوئی تھی اس کے حوالے سے ہم نے پیپلز پارٹی کو قائل کر لیا ہے. تو پیپلز پارٹی اس حد تک قائل ہوئی ہے کہ NFC کو اگر بہتر کر لیا جائے تو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا. بلاول کی، زرداری صاحب، میاں شہباز شریف صاحب کی آواز میں بڑی اسٹرانگ بانڈنگ ہے. اس کی خواہش تو ہو سکتی ہے مستقبل قریب میں کوئی ایسی بات نظر نہیں آ رہی پیپلز پارٹی ہم سے دور ہوگی. یہ ضرور ہے کہ بہت سارے ایشوز پہ اختلاف کرتی ہے، اس کے بعد ہم انہیں منا لیتے ہیں. یہ بل والا جو معاملہ تھا اس کو ہم نے فوراً سیٹل کر لیا. TI ہماری ذرا ایک اپوننٹ پارٹی ہے، اس کے پاس اسٹیٹ پاور تو نہیں ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان وہ شخصیت ہیں جن کے پاس اسٹیٹ پاور بھی موجود ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب ٹھیک ہے کچھ ناراض ہیں، مولانا صاحب اس نہج پہ چیزوں کو لے کر نہیں جائیں گے جس سے جو ہے پوائنٹ آف نو ریٹرن آ جائے. ایران میں پرتشدد مظاہروں میں جاں بحق سیکیورٹی اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. دارالحکومت تہران میں جنازے جلوس کی شکل میں لائے گئے. حکام اور عوام کی بڑی تعداد شریک ہوئی. 15 روزہ احتجاج کے دوران شرپسندوں کے حملوں میں 121 سیکیورٹی اہلکار جان سے گئے، جن میں پولیس، وسیع فورس اور پاسداران انقلاب کے اہلکار شامل ہیں. ایران انسانیت کا مظاہرہ کرے اور قتل عام بند کرے. مظاہرین کو پھانسی دی گئی تو سخت کارروائی کریں گے. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پوسٹ میں ایران کو خبردار کر دیا. صحافیوں سے گفتگو میں ایران کی صورتحال کو خراب قرار دیا. کہا امریکی شہری فوری ایران چھوڑ دیں. Going back to the White House now, we're going to look at the whole situation that's going on in Iran. Iran is on my mind when I see the kind of death. We're going to get some accurate numbers. I'll have it. Iran said that the last time. They better behave. Yeah, the messages, they've got to show humanity. They've got a big problem. And I hope they're not going to be killing people. And I'm going to have a report very soon. We want to see a little bit of freedom for these people. These people have been living in hell for a long time. امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم ایرانی عوام کے قاتل ہیں. ایرانی قومی سلامتی کونسل کے سربراہ علی لاریجانی کا امریکی صدر کی دھمکی پر جواب. سوشل میڈیا پوسٹ میں لکھا کہ ہم ٹرمپ اور نیتن یاہو کو ایرانی عوام کا مرکزی قاتل نامزد کرتے ہیں. ایران کے وزیر دفاع نے کہا کسی بھی جارحیت کا بھرپور اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا. اگر دھمکیوں نے عملی شکل اختیار کی تو مکمل طاقت سے دفاع کریں گے. چین کسی بھی ملک کے داخلی معاملات میں بیرونی مداخلت کی مخالفت کرتا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایران سے متعلق بیان پر چین کا رد عمل. ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بین الاقوامی تعلقات میں طاقت کے استعمال یا خطرے کو تسلیم نہیں کرتے. امریکی صدر نے ایرانی مظاہرین کے لیے پیغام دیا تھا کہ وہ احتجاج جاری رکھیں، جلد مدد آ رہی ہے. روس ایران کے ساتھ تعاون جاری رکھے گا. امریکہ ناقابل اعتماد ہے. روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے کہا کہ جب امریکہ اپنے ہی فروغ دیے ہوئے اصول چھوڑ دیتا ہے اور صرف اپنے مفادات کے لیے دھمکیاں دیتا ہے یا ٹیکس لگاتا ہے تو اس پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. ایران کے ساتھ طے شدہ معاہدے برقرار ہیں. کوئی بھی تیسرا ملک ہمارے تعلقات میں مداخلت نہیں کر سکتا. یہ معاہدے دونوں ملکوں اور عوام کے مفاد میں ہیں. ایران انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا مرتکب ہوا ہے. اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ماہرین کا کہنا ہے پرامن مظاہرین کے خلاف طاقت کا استعمال، گرفتاریاں جن میں بچے بھی شامل ہیں، اور طبی مراکز پر حملے انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی ہے. ایرانی حکام انسانی حقوق اور انسانیت کا احترام قائم رکھیں. امریکی محکمہ خارجہ نے ایران سے سیاسی قیدیوں کی فوری رہائی کا مطالبہ کر دیا. بیان میں کہا کہ جب مظاہرین پر تشدد کو بے نقاب کیا جا رہا ہے تو یہ نہ سمجھے کہ ہم ان سیاسی قیدیوں کو بھول گئے جو پہلے ہی جیل میں ہیں. ان قیدیوں میں نرگس محمدی، جواد علی کردی، حسین رونقی اور بہت سے دیگر لوگ شامل ہیں. ان تمام سیاسی افراد کی مسلسل قید تشویشناک ہے. ایران سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوراً سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے. ایرانی سیکیورٹی چیف علی لاریجانی نے قطر کے وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن سے ٹیلی فونک رابطہ کیا. عرب نیوز ایجنسی کے مطابق دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعاون بڑھانے، خطے میں حالیہ پیش رفت و عوامی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا. علی لاریجانی نے خطے میں سلامتی اور استحکام کو مضبوط بنانے، کشیدگی کم کرنے اور مسائل کے پرامن حل کے لیے قطر کی حمایت کا اعادہ کیا. امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی کشیدگی. اس موقع پر پاکستان کے لیے سفارتی سطح پر محتاط اور متوازن کردار ادا کرنا ایک بڑا چیلنج دکھائی دیتا ہے. ارکان پارلیمان کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آئیے انہی سے جانتے ہیں.
امریکہ اور ایران کی صورتحال میں کشیدگی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. خطے کی صورتحال پر پاکستان کے لیے کتنا محتاط رہنا ضروری ہے، اس پر اراکین پارلیمنٹ کیا کہتے ہیں، آئیے انہی سے جانتے ہیں. پاکستان کو اللہ نے اس کو بڑی عزت دی ہے کہ ہم دنیا میں انگیج کریں، یو ایس سے بھی انگیج کریں اور کوشش کریں کہ یہ مسئلہ پیسیفائی ہو، بجائے اس کے کہ اس میں ایجیٹیشن کی طرف بات جائے یا جنگ و جدل کی طرف بات جائے. ایران کے ساتھ یہ ہے کہ چونکہ ہمارا بارڈر ایک ہے، ہمارا نیبرنگ اسلامی ملک ہے، اس کی وجہ سے ہمیں اس کی فکر رہتی ہے. کسی کی سرحدوں کو پامال کر کے آپ اس ملک میں گھس جائیں گے تو کوئی لمٹ نہیں ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ ہمارے پڑوسی ملک میں کسی قسم کا انتشار ہو، کوئی احتجاج ہو، پاکستان کے اندر اس کے اثرات نہ آئیں. اس وقت پاکستان کو بہت احتیاط کے ساتھ اپنے تعلقات کو برقرار رکھتے ہوئے ایران کو آئسولیشن سے روکنا ہے. پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ امریکہ بھی اس کی بات سنتا ہے، چائنا بھی اس کی بات سنتا ہے. اراکین پارلیمنٹ کا کہنا ہے ایران پاکستان کا ہمسایہ اور برادر اسلامی ملک ہے. اگر وہاں کے حالات کشیدہ ہوں گے تو یقیناً اس کے اثرات پاکستان پر بھی پڑیں گے. کیمرہ مین آصف عبداللہ کے ساتھ فرح ربانی، ARY نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد. کراچی کے علاقے گلشن معمار میں بااثر شخص کی 17 سال کی لڑکی سے زیادتی. متاثرہ لڑکی کا کہنا ہے ملزمان نے اغوا کر کے زیادتی کی، تشدد کیا اور ڈرایا دھمکایا. پولیس کے مطابق مقدمہ درج کر کے ملزم شہائی سردار کو گرفتار کر لیا گیا. گرفتار ملزم کے ساتھی کی گرفتاری کے لیے کوششیں جاری ہیں. پیپلز پارٹی کی رہنما شاہدہ رحمانی کا کہنا ہے انصاف کے حصول تک متاثرہ خاندان کے ساتھ کھڑے ہیں. گھروں میں کام کرتی ہوں، میں نیچے کھانا لینے کے لیے جیسے ہی گئی انہوں نے مجھے گاڑی میں اغوا کیا اور میرے ساتھ زیادتی کری. انہوں نے کچھ ایسی جگہ پہ لے گئے تھے جہاں پہ سب سناٹا سا ہی تھا. انہوں نے میرے ہاتھ باندھے ہوئے تھے، انہوں نے مارا بھی اور گن بھی دکھائی. پولیس نے 4 بجے تک بٹھا کے رکھا اور بولا صبح آئیے گا. رات کو ہاسپٹل میں میڈیکل لے کے بھی گئے، میڈیکل دیا، اس کے بعد بھی انہوں نے ہماری کوئی بات نہیں سنی. SHO نے جب FIR نہیں کاٹی تو یہ صبح میرے گیٹ پہ تھے اور جب میں نے ان کو DIG صاحب کو کال کیا، SSP کو اور پھر SHO کو طلب کیا تو اب SHO صاحب آئے ہیں اور انہوں نے کہا کہ ہم FIR درج کر رہے ہیں. میں نے سب سے بات کی اپنی قیادت سے اور یہی وجہ ہے کہ فوری طور پہ اس کیس کو پرسو کیا گیا. کراچی میں لڑکی سے مبینہ زیادتی، صوبائی وزیر شاہینہ شیر متاثرہ بچی سے ملنے پہنچ گئی. تفصیل جانیں گے نذیر شاہ سے. نذیر بتائیے. معمار کے علاقے میں 17 سالہ بچی سے مبینہ زیادتی کا واقعہ پیش آیا تھا، جس کے بعد ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے اس کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے. اس وقت پاکستان واشنگٹن میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا ہے کہ پاک امریکہ تعلقات مثبت اور عملی مرحلے میں داخل ہو گئے ہیں. خوشائن تعلقات کی وجہ سول ملٹری قیادت کی مسلسل ملاقاتیں ہیں. پاکستان اب امریکہ سے امداد نہیں، تجارت اور معاشی تعاون چاہتا ہے. اب کوئی امداد کا خواہاں نہیں ہے امریکہ کے ساتھ. ہم تجارت چاہتے ہیں، ہم سرمایہ کاری چاہتے ہیں، ایک دیر پا طویل مدتی تعلق چاہتے ہیں. امریکی قیادت کے الفاظ میں ہے پاکستان کے آس پاس بڑے وسیع ذخائر موجود ہیں. تکنیکی اس کے لیے ہمیں مدد چاہیے اور پھر مالی مدد چاہیے. کاؤنٹر ٹیررزم ڈائیلاگ بھی ہوا تھا اگست کے مہینے میں پاکستان اور امریکہ کا اسلام آباد میں. کیا وہ میز پر لا سکتے ہیں، کیا ہم لا سکتے ہیں؟ کیونکہ اس کے اندر کاوش بھی مشترکہ اس لیے ہے کہ خدشات جو وہ بھی مشترک ہیں. ملک کا سب سے بڑا شہر کراچی گیس سے محروم ہے. پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری کہتی ہیں سندھ کے شہروں میں 20-20 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی. سردیوں میں یہ حال ہے تو گرمی میں کیا ہوگا؟ کراچی شہر میں گیس نہیں ہے، مطلب یہ حد ہو گئی ہے. جو بڑا ظلم ہے کہ گیس کی پائپ بچھا دی گئی ہیں، روڈ کاٹ کوٹ کے توڑ پھوڑ کر کے آپ نے وہ کر دی ہے، لیکن آج پھر بھی آپ نے پائپ لائن میں گیس نہیں دی. حالت سانگھڑ کی صرف میں آپ کو بتا دوں کہ 20-20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. بھئی اگر ایک گھر نے بجلی کا بل نہیں دیا، آپ پورے محلے کی بجلی کاٹ دیں گے. سردی میں یہ حال ہے تو گرمیوں میں آپ نے لوگوں کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ آپ نے تو واقعی لوگوں کی چیخیں نکال دینی. میئر کراچی نے جہانگیر روڈ کی اثر نو تعمیر کا پھر سنگ بنیاد رکھ دیا. میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ 23 کروڑ کی لاگت سے 60 دن میں کام مکمل کریں گے. ہائیڈرنٹس کا ٹائم ختم ہو گیا، اب پورے کراچی کے گھروں میں پانی دیں گے. بال منافقین کے کوٹ میں ہے، روڑے نہ اٹکائیں. کراچی کے علاقے گارڈن سے 1 سال قبل لاپتہ بچوں کا تاحال سراغ نہ لگایا جا سکا. بچوں کی عدم بازیابی پر اہل خانہ احتجاج کر رہے ہیں. احتجاج سے گارڈن اور اطراف کی سڑکوں پر ٹریفک کی روانی متاثر ہے. تفصیلات بتا رہے ہیں سلمان لودھی. میں گارڈن کے علاقے میں موجود ہوں. یہاں پر ہونے والے احتجاج کی وجہ سے بدترین ٹریفک جیم کی صورتحال ہے. گارڈن چڑیا گھر کے چاروں اطراف گاڑیوں کی طویل قطاریں لگی ہوئی ہیں. ایمبولینس بھی ٹریفک جیم میں پھنسی ہوئی ہیں.
गार्डन के इलाके में हाथी चौक के करीब एहतिजाज। 1 साल पहले 2 बच्चे लापता हुए थे, गार्डन के रिहायशी थे। 5-6 साल के अलियान और अली रजा दोनों पड़ोसी बच्चे थे। पुलिस अब तक इनको बाजियाब नहीं करा सकी। बच्चों के लापता होने पर और पुलिस की कारकर्दगी से मायूस होकर अहले खाना की जानिब से एहतिजाज किया जा रहा है। ज़ाहिरीन यही कहते हैं कि पुलिस बच्चों को अब तक बाजियाब नहीं करा सकी है। गार्डन जाने वाले जितने कनेक्टिंग शाहरा हैं, जिसमें ओल्ड सिटी एरिया के इलाके शामिल हैं, पाक कॉलोनी का इलाका शामिल है, एमिजिना रोड के कनेक्टिंग शाहरा हैं, तवील कतारें लगी हुई गाड़ियों की, चारों तरफ से जैम पैक है सूरत हाल। ट्रैफिक पुलिस कहती है जब तक एहतिजाज खत्म नहीं हो जाता उस वक्त तक ट्रैफिक की रवानी बेहतर नहीं बनाई जा सकती। एहतिजाज की वजह से ही ट्रैफिक का निज़ाम दरम भरम हुआ है। कराची के इलाके बल्दिया टाउन की UC3 मसाइल का गढ़ बन गई है। कायम खानी कॉलोनी और नवाब कॉलोनी की गलियां खंडर बन गई। खुले मैन होल्स और कचरे के ढेर ने मकीनों की जिंदगी मुश्किल बना दी है। इलाका काउंसलर अपने ही चेयरमैन पर बरस पड़े। अफजल खान की रिपोर्ट। खंडर जैसी सड़कें और कचरा कुंडी का मंजर पेश करती गलियां, ये बल्दिया टाउन के इलाके कायम खानी कॉलोनी और नवाब कॉलोनी हैं, जहां कदम कदम पर खुले मैनहोल्स ने गली में खेलते और स्कूल आते जाते बच्चों की जिंदगियों को खतरा लाहक कर दिया है। जगह जगह कचरे का ढेर है, रोड बने नहीं हुए, मेन होल जगह जगह खुले हैं, बच्चे गिर जाते हैं। यहाँ के काउंसलर हजरात, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन 2.5 से 3 साल मुंतखब हो गए, लेकिन इन्होंने यहाँ एक ढक्कन नहीं लगाया। इलाका काउंसलर का कहना है कि तरक्याती फंड्स मंजूर तो होते हैं लेकिन निचली सतह तक नहीं पहुंच पाते, इसीलिए शहरियों के मसाइल हल करने से कासिर हैं। टाउन से जितने काम मंजूर होते हैं और मेयर से जितने काम आते हैं, हमें इस कामों का कोई पता नहीं होता कि काम कहाँ जा रहे होते हैं। बल्दिया टाउन UC3 की मरकजी सड़क और गलियों में गड्ढों की वजह से एम्बुलेंस के जरिए मरीजों को अस्पताल पहुँचाना भी मुश्किल बन चुका है। मुंतखब नुमाइंदों की नाअहली के बाइस बुनियादी सहूलियात से महरूम इस इलाके के मकीन मायूस होकर नकल मकानी के बारे में सोच रहे हैं। कैमरामैन मुस्तनसर हुसैन दानिश के साथ अफजल खान, ARY न्यूज़, कराची। अमीर जमाते इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने नया बल्दियाती ऑर्डिनेंस खत्म करने का मुतालबा कर दिया। कहा लगता है इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन कराना ही नहीं चाहते। पंजाब में भी बल्दियाती एक्ट के खिलाफ कल से रेफरेंडम का आगाज हो रहा है, जिसके नताइज के बाद पंजाब असेंबली का घेराव करेंगे। पैगाम अमन कमेटी ने पेशावर का दौरा किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कहा कि दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ पैगाम अमन कमेटी का अहम किरदार है। कमेटी सरबराह अल्लामा ताहिर अशरफी ने ऐलान किया कि जुमा को मुल्क भर में यौम पैगाम पाकिस्तान मनाया जाएगा। मुफ्ती अब्दुल रहीम ने कहा यहाँ से भी लोग दहशतगर्दों की सहूलत कारी कर रहे हैं। डॉक्टर आसिम मीर ने कहा कि फितना ख्वारिज की मुसल्लह जिद्दोजहद को तमाम उलमा ने हराम करार दिया है। जर्मनी के तिजारती शहर फ्रैंकफर्ट में घरेलू मसनूआत की सबसे बड़ी हेम टेक्सटाइल 2026 नुमाइश का दूसरा रोज पाकिस्तान पवेलियन पर इटली, अमेरिका समेत दीगर ममालिक के खरीदारों का रश। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पहली बार लगाया गया पाकिस्तानी कालीनों का पवेलियन खरीदारों की तवज्जो का मरकज बना हुआ है। तफसीलात बता रहे हैं फ्रैंकफर्ट से डेप्यूटी ब्यूरो चीफ सलाहुद्दीन। देखिए, बिल्कुल मैं जर्मनी के तिजारती शहर फ्रैंकफर्ट में मौजूद हूँ। यहाँ पे घरेलू मसनूआत की सबसे बड़ी आलमी नुमाइश हेम टेक्सटाइल जारी है। आज दूसरा रोज है। TDEP की जानिब से पहली मरतबा यहाँ कालीन के स्टॉल लगाए गए हैं। पूरा एक पवेलियन बनाया गया है। गैर मुल्कियों के लिए बड़ा खासा तवज्जो का मरकज बना हुआ है। हम बात करेंगे मैन्युफैक्चर से, कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है इसका? बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। इतने बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर ये पहला मौका है कि पाकिस्तानी कालीन जो है उनकी नुमाइश हो रही है। TDEP का इसमें बड़ा किरदार है। मेरे अकब में यहाँ देख सकते हैं पूरा एक पवेलियन मख्तस किया गया है पाकिस्तान ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से। पाकिस्तान में बनाए गए कालीन गैर मुल्कियों में तवज्जो का मरकज बने। खास तौर पर यूरोपीय यूनियन के जो खरीदार हैं वो इस पे खासा दिलचस्पी ले रहे हैं और उसके खास से बेहतर नताइज भी सामने आएंगे और यूरोप की मंडी में पाकिस्तानी कालीन की रसाई भी मुमकिन हो सकती है। जी, क्या आप जिंदा हैं? चीन में तन्हा रहने वालों के लिए बनाई गई मोबाइल ऐप सोशल मीडिया पर वायरल। डाउनलोड्स में गैर मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया। ऐप सारिफ से एक इमरजेंसी कंटेंट सेट करवाती है। चंद दिन तक चेक इन न होने पर खुदकार अलर्ट भेजती है ताकि अकेले रहने वालों की हिफाजत यकीनी बनाई जा सके। चीन में अकेले रहने वाले अफराद तकरीबन 20 करोड़ हैं। मकबूलियत के बाद कंपनी ने 8 युआन सब्सक्रिप्शन फीस मुतारिफ करवाई और आलमी सार्फिन के लिए ऐप का नाम डेमो रखा गया है। अहम खबर देंगे आपको। कस्टम्स इन्फोर्समेंट इस्लामाबाद में 41 करोड़ से जायद मालियत का नॉन कस्टम सामान जब्त कर लिया है।
नॉन कस्टम्स पेड गाड़ियां और दीगर सामान बरामद किया गया है। तफसीलात जानेंगे अंजुम वहाब से, बताएगा अंजुम। कस्टम इन्फोर्समेंट इस्लामाबाद ने और से मुल्का इलाकों में ये कार्रवाइयाँ की हैं। 41 करोड़ पे सदायत मालियत की नॉन कस्टम पेड गाड़ियाँ, हैवी बाइक और इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान जब्त कर दिया है। जब्त की जाने वाली अशिया में एक रोल लग्जरी गाड़ी, 19 हैवी बाइक, लैपटॉप और दीगर इलेक्ट्रॉनिक आलात की बड़ी मिकदार शामिल है। ये तमाम नॉन ड्यूटी पेड अशिया कस्टम कानून के खिलाफ वर्जी करते हुए मुल्क में लाई गई थी। स्मगलिंग में मुलविस अफराद की निशानदेही। बहुत शुक्रिया अंजुम वहाब तफसील के लिए। फिलहाल इतना ही।